अस्सलामु अलैकुम। बड़ी खबर आ गई है, बल्कि ये जो खबर है ना, ये तो ऐसे करके देनी चाहिए। ये खबर ऐसे वाली है। वो सर उम्मीद ही नहीं सी। आपको पता है शहबाज शरीफ साहब ने छक्का मारा जो बाउंड्री से पार चला गया है। उम्मीद ये थी कि पेट्रोल की कीमत जो सुबह बता रहे थे, कल बता रहे थे, 7 रुपए का ओगरा ने जनाब वो किया है। इन्होंने तो शहबाज शरीफ साहब ने आज नवाज शरीफ वाला छक्का मार दिया कि नवाज शरीफ को हमेशा ओगरा कहता था 7 रुपए बधानी है, तो नवाज शरीफ कहता था नहीं बधेगी। फिर ओगरा कहता था 2 रुपए कम करनी है, नवाज शरीफ कहता था 4 रुपए कम करनी है। तो इस दफ़ा ये ऐसे ही हुआ है। ओगरा ने कहा है जी कि 7 रुपए पेट्रोल जो है ना वो सस्ता करो, तो शहबाज शरीफ साहब ने छक्का मारे है 15 रुपए 39 पैसे पेट्रोल सस्ता। और सुना सलीमो तू कुत्था कुत्था गई है। सर जी कमाल नहीं हो रहा हर जगह पे। ये जो मसनूई महंगाई अभी इन्होंने की हुई है ना, आप देखें कि रेलवे का 250 वाला टिकट 150 रुपए का मिल रहा है। गैस जो है वो 250 वाली 180 पे आ गई है। चीनी, पेट्रोल, हर चीज सस्ती। ये मैं कहता हूँ शहबाज शरीफ साहब शाबाश, वेल डन, वेल डन। बहुत बड़ा छक्का मारा है। मैंने और भी इसके साथ खबरें ऐड करनी थी, लेकिन ये इतना बड़ा छक्का है, मैंने कहा आवाम को ये हम सबसे पहले बता दें। अभी बाकायदा पॉलिसी होनी है, डीजल की कीमत में 7 रुपए 88 पैसे कमी, जराए डीजल की कीमत में। आगे जनाब मौसम भी बड़ा अच्छा आ रहा है, आगे मौसम भी फिर अच्छा आ रहा है। सर जी बड़ी बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं, नाकाबिले यकीन। आपको यकीन था कि आज पेट्रोल जो है वो 15.5 रुपए सस्ता हो जाएगा। आपको पता है ये पीछे भी सस्ता हुआ है। 10 रुपए पहले हुआ है, 5 रुपए पहले हुआ है, 15, तकरीबन ये इस हुकूमत के आते हुए 40 रुपए पर लीटर के हिसाब से सस्ता हो चुका है। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। सवेरे टैंकियां फुल कराओ सवेरे टैंकियां फुल करा के ते जनाब मियाँ दे नारे वजने ही वजने ने, ए नारा आना चाहिए मियाँ दे नारे। पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए 39 पैसे। ये देखें पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन जारी करेगा। हाले होना है, जारी होना है, लेकिन पेट्रोलियम की नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे होगा। ऐसी तो 12 बजे तो पहले दी खबर दस रहे हैं सर जी। ये कमाल नहीं हो गया। हुण एक कमाल होर हो जाए ना, इमरानी मानीमेंटल नू अपने मंतकी अंजाम की सज़ा मिल जाए और PTI के ऊपर पाबंदी लग जाए, क्योंकि उन्होंने फ़ौज के ऊपर हमला किया है, इदारों को बदनाम किया है, और ये जो काले भूंड है ना ये सीधे हो जाए। इनको सीधा होना पड़ेगा। मैं आपको ये बता दूं, ये इनके इतने पारपुरजे नहीं है कि जनाब ये इस तरह की बातें करें। भाई तुम इंसाफ करो, आपको किसने मना किया इंसाफ ना करो? करो इंसाफ। लेकिन आप कहते हैं जी कि हम काली भेड़े नहीं हैं, हम काले भूंड हैं। माई लॉर्ड भूंड, ये क्या तमाशा आपने कर दिया है? क्या से क्या हो गया है? और इसके अलावा जनाब अली बच्चों की छुट्टियों का अनाउंस कर रहे हैं जनाब। 13 अगस्त तक छुट्टियां कर दी गई हैं, और बाकी इदारों लाहौर पंजाब में तो पहले ही हो गई हैं। ये आ रहा है ये शहबाज शरीफ साहब का बड़ा फैसला। ये शहबाज शरीफ ने फैसला लिया है। पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए 39 पैसे की कमी, जराए। यह देख लो, थोड़ी देर तक रिजल्ट आ रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की। मैं दूसरी वीडियो फिर बाद में बना लूँगा। फिलहाल इसी दिन तो गुजारा करो। एडी वेडी खुशी है सर जी, थोड़ा जश्न मनाओ ना थोड़ा जिहा। तो बाकी इंशाल्लाह ताला ए सीधे हो जाएंगे। इमरानडूज नहीं हुण ते भूंड हो गए ने, भूंड, काले भूंड। हाँ जी, गन ते बैन वाले काले भूंड, ये हो गया है। और नई काज लिस्ट भी जारी हो गई है। 3 जून को
اس کے اوپر بھی کیڑے نکال رہے ہیں جی 3 جون کو جو یہ کیس لگا ہے نا اس کا خصوصی سیٹوں کا، اس کے اوپر بھی کیڑے نکال رہے ہیں کہ جناب قاضی فائزی سے کیوں شامل ہوئے ہیں، یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے۔ انہوں نے ہر چیز میں کیڑے نکالنے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نیگیٹو، انہوں نے ہر اچھی چیز میں کیڑے نکالنے ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید بات کرتا ہوں۔ فی الحال پیٹرول دی خوشی، وہ کہتے ہیں کہ شاکر شالا خوشیاں پچ پونی نہیں تا ڈھاسے منہ دے بھارے۔ انہیں کہے آرام نال ٹر، تینوں اللہ کرے اے خوشیاں پچ جان۔ پچ جان دا پتہ سمجھیں دے ہو، شاکر تے کو خوشیاں پچ ونجن کہ دی اے نہ ہوئے کہ منہ دے باہر ڈھاپ ہوئے۔ تو جناب ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں، بہت اچھا چھکا مارا ہے شہباز شریف صاحب نے، اچھا چھکا مارا ہے۔ جس کام کی تعریف کرنی ہو نا اس کی ڈٹ کے کرو، یہ شہباز شریف نے کیا ہے جناب۔ اوکے جی، السلام علیکم۔ مینوں اے دسو کہ ہوں میں جدوں سپریم کورٹ پیش ہوا گا عطر من اللہ صاحب دے سامنے، تو میں اس کو کہوں گا مائی لاڈ یا مائی کالا بھونڈ؟ میں کیا کہوں گا اس کو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ تو خود کہتا ہے کہ میں کالا بھونڈ ہوں، تو میں اس کو اب کالا بھونڈ ہی کہوں گا نا، مائی کالا بھونڈ۔ میرا یہ کیس ہے، او میرے کیا پیارے کالے بھونڈ بھائی، میرا یہ کیس ہے۔ میں مائی لاڈ تو اب نہ کہوں، اب تو آپ خود بتائیں کہ یہ انہوں نے خود ہی اپنے لیے لفظ استعمال کیا ہے۔ حالانکہ اپنے لیے اگر کالی بھیڑ بھی استعمال کر لیتے نا وہ مناسب تھا، بھونڈ سے مناسب تھا۔ میں جب آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، میں اسلامیہ کالج سول لائن کا جب صدر بنا نا، میں آیا تھا میاں والی سے لاہور۔ تو کچھ علاقوں کے اپنے مخصوص الفاظ ہوتے ہیں نا، تو ادھر بھونڈ کا جو لفظ ہے نا یہ مخصوص لاہور کا تھا۔ تو میں جب کالج کا صدر بنا تو وہ مجھے نا ایک کیس میرے پاس آیا، وہ 4-5 لڑکے نا ایک لڑکے کو پکڑ کے لے آئے۔ انہوں نے کہا سر جی ایسی ملزم پھاڑ کے لے آئے۔ میں کہا کیا کیا اس نے؟ کہتے سر جی یہ بھونڈ ہے، بھونڈ اے لاہور والے بھونڈ نو بھونڈ کہتے اے بھونڈ ہے۔ میں آخا ہے بھونڈ ہے؟ میں آخا یہ تو لیاقت ہے، اے بھونڈ تو نہیں ہے گا۔ کہتے سر جی اے بھونڈی کر دے۔ میں نے پھر بھی سمجھ نہ آیا۔ میں آخا یار یہ لفظ پہلی دفعہ میں سن رہا تھا، اے بھونڈ ہے، اے بھونڈی کر دے، اے کی مطلب ہے؟ میں آخا یار کیا کہنا چاہتے ہو؟ او کہندا سر جی اے بس سٹاپ تے کڑیاں نو چھیڑ دے۔ جب انہوں نے کہا نا کہ کڑیاں نو چھیڑ دے، ایتھے جڑا بھونڈ ہوئے نا وہ کہندے نے اے کڑیاں نو چھیڑن والے منڈے جڑا آپس جو کہندے نے اے بھونڈ ہے۔ تے پھر وہ مینوں کہندے سر جی اے بھونڈ بھی عام بھونڈ نہیں ہے گا، اے قابلی بھونڈ ہے، قابلی۔ یعنی کہ بہت زیادہ کڑیاں نو چھیڑ دے۔ تو پھر جناب اس کو سب نے سمجھایا کہ بیٹا یہ نہ کرے ہوئے۔ تو مجھے اس وقت پہلی دفعہ جب اسلامیہ کالج سول لائن کے میں صدر بنا نا، مجھے یہ لفظ پتہ چلا کہ بھونڈ ہے۔ اب عطر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب کو پیغام دے دو کہ یہاں پہ کالی بھیڑے نہیں بیٹھے، کالے بھونڈ بیٹھے۔ تو ہن تسی آپ دسو کہ میں جب